अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खेलों का हफ्तावार प्रोग्राम खेल और खिलाड़ी लेकर हम हाजिर खिदमत। नाजरीन, उम्मीद है आप बखैरियत होंगे। खेल और खिलाड़ी की पूरी टीम आपकी खिदमत में हाजिर है इस ताज़ा शो के साथ। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम एक ख़ास मेहमान से आपकी मुलाकात कराएंगे। एक ऐसे खेल की बात होगी जिसमें जिस्मानी वर्जिश से ज़्यादा जहनी वर्जिश होती है। ब्रेन सेल्स को काफ़ी एक्सरसाइज करने का मौका मिलता है। लेकिन प्रोग्राम के स्टार्ट में हम बात करते हैं दो वर्ल्ड कप्स की। आगाज में बात करेंगे हम फुटबॉल वर्ल्ड कप की और प्रोग्राम के इख्तिताम पर कुछ बात करेंगे, खास बात करेंगे जो हाल ही में आईसीसी T20 वर्ल्ड कप खेला गया उसकी। कतर में इतवार से वर्ल्ड कप फुटबॉल शुरू होगा। दुनिया का सबसे मकबूल खेल फुटबॉल, गेम ऑफ बिलियंस, और उसका सबसे बड़ा इवेंट जिसको ग्रेटेस्ट स्पोर्ट्स शो ऑन अर्थ ओलंपिक्स के साथ या ओलंपिक्स के बाद माना जाता है वर्ल्ड कप फुटबॉल को। 32 टॉप टीमें दुनिया की कतर में खेलेंगी वर्ल्ड कप फुटबॉल में, और पहला मैच इतवार को खेला जाएगा मेजबान कतर और इक्वाडोर की टीमों के दरमियान। जहां दुनिया की बहुत सारी टॉप टीमें फ्रांस जो डिफेंडिंग वर्ल्ड चैंपियन है उसके समेत वर्ल्ड कप में दिखाई देंगी, वहीं पर शायकीन फुटबॉल काफी मायूस है कि कई बड़ी टीमें इटली, नाइजीरिया, उसके अलावा स्वीडन, पेरू, चिली और भी टीमें, कोरिया, न्यूजीलैंड, यूक्रेन, स्कॉटलैंड, वो टीमें जो है इस वर्ल्ड कप में क्वालिफाई नहीं कर पाई, वो हमें दिखाई नहीं देंगी। देखते हैं किस तरह वर्ल्ड कप फुटबॉल आगे बढ़ेगा। आपसे प्रॉमिस है कि वर्ल्ड कप के दौरान हम वर्ल्ड कप पर कुछ खास बात करेंगे इस प्रोग्राम में। और अब हमने आपकी खिदमत में पहले ही बताया कि एक मेहमान हमारे साथ हैं और एक खास खेल की बात होगी। प्रोग्राम के आगाज में हम मकामी स्पोर्ट्स पर नजर डालते हैं हस्ब दस्तूर फारूक भट्ट के साथ इस लोकल राउंड अप के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका दोस्त आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन किराम, यहाँ पर आपके लिए पेश होता है हफ्ते भर के मकामी खेलों से तरतीब दिया हुआ हमारा खास सेगमेंट लोकल राउंड अप। आइए देखते हैं। आई लीग 2022-23 के इब्तिदाई मुकाबले में ही रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब के हाथों मिली नेरोका एफसी को 1-0 के स्कोर से मात, और कल दूसरे मुकाबले में टीआरसी टर्फ श्रीनगर में होगा रियल कश्मीर का और एक मुकाबला राजस्थान यूनाइटेड एफसी के साथ। विजय हजारे ट्रॉफी में अब तक लगातार जम्मू कश्मीर की टीम ने 3 मुकाबलों में जीत की दर्ज, और कल जम्मू कश्मीर को पंजाब के हाथों हार का करना पड़ा सामना। डीएफए श्रीनगर के ज़ेर एहतमाम श्रीनगर के टीआरसी टर्फ पर जारी फुटबॉल लीग के पहले सेमीफाइनल मुकाबले में अलीजाना फुटबॉल क्लब ने अल हिलाल फुटबॉल क्लब को 3-0 के स्कोर से हरा के फाइनल के लिए किया क्वालिफाई। जिला कुलगाम में हुआ ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट खुश असलूबी के साथ अख्ताम पजीर, जिसमें जिले के कई जोनों से वाबस्ता 150 से ज्यादा मुख्तलिफ उम्र के खिलाड़ियों ने बढ़ चढ़ कर की शिरकत। महकमा यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स के इश्तराक से जिला अनंतनाग में मुनक्कद अंडर 14 कबड्डी टूर्नामेंट हुआ मुकम्मल। फाइनल मुकाबले के दौरान बड़गाम ने कुलगाम को हरा के खिताब किया अपने नाम। झारखंड में मुनक्कदा खेलो इंडिया वुमेन्स वुशु लीग शद्दुमत से है जारी। जम्मू कश्मीर से भी इस लीग में सब जूनियर और सीनियर खिलाड़ियों का दस्ता दिखा रहा है अपना हुनर। गुवाहाटी में मुनक्कदा 22वें कौमी पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप में जम्मू कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले चंदीप सिंह ने 1 सिल्वर और 1 ब्रोंज का मेडल हासिल करके जम्मू कश्मीर का नाम किया है रोशन। कुलनगाम हंदवाड़ा में जारी T20 क्रिकेट ट्रॉफी के पहले सेमीफाइनल मुकाबले में राइजिंग स्टार बड़गाम ने बीसीसी गांधरबल को 20 रन से हरा के फाइनल के लिए रसाई की हासिल। वसीम मौलवी रहे मैच के बेहतरीन खिलाड़ी। जम्मू के मौलाना आजाद स्टेडियम में हुआ वॉलीबॉल टूर्नामेंट का रंगारंग तकरीब के साथ शानदार आगाज, जिसमें जम्मू कश्मीर के अलावा दीगर कई रियासतों से भी मर्द और खवातीन खिलाड़ी अलग अलग जुमरों में कर रहे हैं शिरकत। जेपी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स दिल्ली में मुनक्कदा इंटरनेशनल व्हील चेयर बास्केटबॉल चैंपियनशिप 2022 हुई मुकम्मल, जिसमें भारतीय टीम में शामिल वादी से इशरत अख्तर और इंशा बशीर ने अलग अलग सिल्वर के मेडल हासिल करके जम्मू कश्मीर का नाम किया है रोशन। जिला पुलवामा में जारी टेनिस बॉल T20 क्रिकेट टूर्नामेंट हुआ इख्तिताम पजीर। फाइनल मुकाबले में दिल्लीपुरा 11 ने फॉल्कन्स क्रिकेट क्लब को 37 रन से हरा के मुकाबला जीत लिया। तो नाज़रीन, ये था मुकामी खेल खबरों का अहवाल। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। नाज़रीन, मजीद क्या कुछ है आगे खबरों में खास, वो सब जानने के लिए चलते हैं मेरे साथी इमरान गुल के पास। शुक्रिया फारूक। नाज़रीन, ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में लाइव टेलीकास्ट हो रहा है डीडी कशर चैनल की श्रीनगर स्टूडियो से, और इसके अलावा यूट्यूब पर आप हमको लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए भी देख रहे हैं। और अब नजर डालते हैं नाज़रीन नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स के खास इवेंट्स पर इस राउंडअप के साथ।
ویلنگٹن نیوزی لینڈ میں آج میزبان کیویز اور ٹیم انڈیا کے مابین کھیلا جانے والا پہلا T20 انٹرنیشنل بارش کی نظر ہو گیا۔ ہاردک پانڈیا کی قیادت میں کھیل رہی ہے بھارت کی ٹیم۔ اس T20 سیریز میں نیوزی لینڈ کے ٹور کے لیے بھارت کے کئی بڑے کھلاڑی نہیں ہیں ٹیموں کا حصہ۔ میزبان آسٹریلیا نے ایڈلینڈ میں انگلینڈ کے خلاف 3 ODI سیریز کے پہلے میچ میں 6 وکٹ سے شاندار کامیابی حاصل کی۔ وارنر، سمتھ اور ہیڈ نے 50 سکور کی۔ انگلینڈ کی طرف سے میلان نے سینچری بنائی اور مین آف دا میچ رہے۔ ISL 2022-23 جاری اور کل ممبئی FC نے اپنے مقابلے میں 4 گول سے زبردست فتح درج کی، ہرایا بنگلورو کی ٹیم کو 4-0 سے۔ آج ایسٹ بنگال کا مقابلہ اوڈیشہ سے۔ IPL 2023 کے سلسلے میں ابھی سے ہلچل شروع ہو گئی۔ اگلے مہینے ہونے والے منی آکشن سے قبل کئی کھلاڑیوں کو کیا اپنی فرنچائزی نے ریلیز۔ پیٹ کمنز نہیں لیں گے حصہ IPL 2023 میں۔ آسٹریلیا کے پیکڈ انٹرنیشنل کیلنڈر کے حوالے سے لیا کمنز نے یہ فیصلہ۔ سربین انٹرنیشنل مینز ٹینس سٹار نوواک جوکووچ، جو 2022 میں کووڈ ویکسین کنٹروورسی کی وجہ سے آسٹریلین اوپن میں نظر نہیں آئے تھے، جنوری 2023 میں اتریں گے فلنڈاس پارک میلبورن پر۔ آسٹریلیا نے ان کا ویزا جاری کر دیا۔ ساؤتھ افریقہ نے آسٹریلیا میں 3 ٹیسٹ کی سیریز کے لیے اپنی 16 رکنی ٹیم کا اعلان کر دیا۔ ٹیمبا بووما اور وینڈر ڈوسن ٹیم میں شامل۔ 4 سال بعد پروٹیاس ہوں گے کینگروز کے خلاف ڈاؤن انڈر سیریز میں نبرد آزما۔ وجے ہزارے ٹرافی 2022-23 جاری۔ ایلیٹ گروپ اے میں سوراشٹر، چندی گڑھ اور UP کی ٹیمیں ٹاپ پر۔ کرناٹکا گروپ بی میں ٹاپ پر۔ ہریانہ، کیرلا اور تامل ناڈو گروپ سی میں ٹاپ پر۔ پنجاب گروپ ڈی میں اور مہاراشٹر اور ریلویز گروپ ای میں۔ منی پور نے نارتھ ایسٹ اولمپکس میں سب سے زیادہ میڈلز کیے حاصل۔ منی پور نے کل 237 تمغے جیتے، جن میں 85 گولڈ، 76 سلور اور 77 کانسی کے تمغے شامل۔ شیلانگ میں منعقد ہوئے یہ گیمز۔ ICC 2024 ورلڈ T20 کے لیے کوالیفائی کرنے والی ٹیموں کے مابین روانڈا افریقہ میں 8 ملکوں کی ٹیمیں سب ریجنل کوالیفائر میں نبرد آزما۔ کوالیفائرز کا اگلا راؤنڈ کچھ ہی دن میں افریقہ میں کھیلا جائے گا ایک اور وینیو پر۔ ODI کرکٹ سے ریٹائر ہو چکے انگلینڈ کے سٹار کھلاڑی بین سٹوکس کی آئندہ سال ODI ورلڈ کپ میں شرکت کے حوالے سے انگلستانی لمیٹڈ اوورز کوچ میتھیو موٹ نے کہا ہے کہ سٹوکس ODI ریٹائرمنٹ سے جلدی باہر آئیں گے اور ان کو یقین ہے کہ وہ بھارت میں ہونے والے 2023 میں جو ہوگا بھارت میں 50-50 یا ون ڈے انٹرنیشنل کا ورلڈ کپ، اس میں ضرور جو ہے سٹوکس دکھائی دیں گے۔ تو ناظرین، اب پروگرام میں وقت ہے آج کے مہمان سے ملنے کا۔ چلیے ملتے ہیں مہمان سے بتوسط روشن خیال۔ دوستو، شطرنج کا کھیل بہت ہی دلچسپ کھیل ہے۔ اسے کہتے ہیں مینٹل گیم، یعنی ذہنی کھیل ہے۔ شطرنج کے آغاز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بہت سال پہلے، کئی صدیاں پہلے بھارت میں ایک ایسا ہی ملتا جلتا کھیل کھیلا جاتا تھا جسے کہتے تھے چترنگا۔ اس میں بھی پیسز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جایا جاتا تھا۔ لیکن ساتھ میں کہتے ہیں ایران میں ایک کھیل جنما ہے جہاں پر بادشاہ ایک بڑے میدان میں اپنے سولجرز کو رکھتے تھے اور پھر اشارے سے ان سولجرز کو ایک خانے سے دوسرے خانے میں جانے کے لیے کہتے تھے۔ چنانچہ ایران میں اسے شاہمات کہا جاتا ہے۔ شاہمات سے ایک انگریزی لفظ نکلا چیک میٹ، یعنی ایسا منہ جس میں بادشاہ کے بچنے کے کوئی امکانات نہیں، یعنی آخری منہ، اس کے بعد گیم ختم ہو جاتی ہے۔ چنانچہ بھارت میں بھی یہ کھیل بہت ہی مشہور رہا ہے۔ جہاں تک انٹرنیشنل لیول کا تعلق ہے، کچھ دہائیاں پہلے بابی فشر کا دور تھا، اس کے بعد دور آیا اناتولی کارپوف اور گیری کیسپروف کا، پھر آیا وشواناتھن آنند کا جو کہ عالمی نمبر 1 کھلاڑی بنے۔ آج کل میگنس کارلسن نمبر 1 کھلاڑی ہیں۔ اور بھارت میں بھی بہت سارے بچے بڑے بڑے کھلاڑی کھیل رہے ہیں اور یہ کھیل جو ہے جنگل کی آگ کی طرف پھیل رہا ہے۔ چھوٹے چھوٹے کھلاڑی کھیل رہے ہیں۔ پچھلے دنوں آپ نے سنا ہوگا بھارت کے کھلاڑی نے میگنس کارلسن کو ایک میچ میں ہرا دیا تھا۔ جہاں تک جموں کشمیر کا تعلق ہے، 90 کی دہائی میں 2 کھلاڑی سامنے آئے، ایک تھے کامریڈ عبدالرشید اور ساتھ میں تھے فاروق احمد ڈار۔ انہوں نے بہت ساری ینگسٹرز کو مدعو کیا، انہیں نرچر کیا اور اس کھیل کی آبیاری کی، اور اس کے بعد کئی کھلاڑی نکلے ہیں جن میں سے ایک کھلاڑی کی ملاقات آج ہم آپ کو کرانے جا رہے ہیں۔ آئیے ملتے ہیں فیصل فاروق سے۔ فیصل، کیسے آپ؟ السلام علیکم۔ الحمدللہ۔ وعلیکم السلام۔ ایک عرصہ تھا کہ آپ آئے تھے، تب 10 سال کے تھے آپ، اور آپ نے چیس کھیلنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد آپ نے ایک سنگ میل، دوسرا سنگ میل، اور پھر انٹرنیشنل پلیئر بن گئے۔ یہ سفر کہاں سے شروع ہوا اور اب کس مرحلے پہ ہے، اس کے بارے میں بتائیے۔ میں 6 سال کا تھا، I was 6 جب میں نے سٹارٹ کیا۔ مطلب ایکچولی میرے فادر محمد فاروق، انہوں نے مطلب وہ فاؤنڈر ممبر ہیں، ون آف دا فاؤنڈر ممبر ہیں کشمیر چیس کے، اور جیسا آپ نے نام لیا کامریڈ عبدالرشید، یہ دونوں فرینڈس ہیں۔ تو یہ سٹارٹ انہوں نے کیا یہاں پہ، تو I was 6، ایک مہینے میں انہوں نے مجھے ٹرین کیا۔ نیکسٹ منتھ دہلی میں ٹورنامنٹ تھا، اینڈ
बस सीखता चला गया। 1996 इट वाज 96। तो बहुत ही कम उम्र में आपने नेशनल टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट किया। उस वक्त कुछ समझ आ रही थी मैं कर क्या रहा हूं, ये पीसेस क्या होते हैं, ये रानी क्या होती है, बादशाह क्या होता है, और ये मकसद क्या है इस खेल का? बस मुझे उस वक्त खेलना सिखाया गया था, पीसेस को चलाना सिखाया गया था, कुछ ओपनिंग सिखाई गई थी, और चेकमेट जैसा आपने कहा, चेकमेट कराना सिखाया था। बस इसी चीज से डेवलप हो गया, थोड़ा सा मतलब खेलने की तरफ रुजू हो गया मेरा। देन आई वेंट ऑन विद द फ्लो। आप प्रेफर क्या करते हैं, ब्लैक पीसेस को, व्हाइट पीसेस को? जो मिल जाए। जो मिल जाए। कई लोग व्हाइट पीसेस को प्रेफर करते हैं, व्हाइट से स्टार्ट करते हैं। आई प्रेफर ब्लैक। उन दिनों आप इंडियन स्टाइल खेलते थे या इंटरनेशनल स्टाइल? आई स्टार्टेड विद इंटरनेशनल। मैंने इंटरनेशनल से स्टार्ट किया। मुझे इंडियन स्टैंडर्ड नहीं खेलना आता था, अभी भी नहीं खेलना आता। अच्छा, वो कुछ डिफरेंट है। तो ये जो चेस का खेल है, देखिए आमतौर पे ये कहा जाता है कि चेस में आप यू आर कन्फाइंड टू ए पर्टिकुलर प्लेस, आपको बैठना है और घंटों आपको खेलना है। तो इसमें फोकस लेवल कितनी चाहिए, इसके अलावा फिटनेस लेवल क्या चाहिए, मेंटल फिटनेस कितनी इंपॉर्टेंट है चेस के लिए? एक एक करके जवाब देता हूं। पहले जब मैंने स्टार्ट किया तब ऐसा होता था, अपोनेंट को 2 घंटे मिलते थे, मुझे 2 घंटे मिलते थे, और उसके बाद आधा घंटा मिलता था एक्स्ट्रा। उस वक्त ये मतलब 5 घंटे की गेम होती थी। अब उतना टाइम नहीं मिलता। अब गेम जैसे 2020 हो गया, वैसे ही अब गेम टाइमिंग कितनी होती है आजकल, कितनी मिनट की गेम खेलते हैं? इस वक्त तो 1 घंटा इंक्रीमेंट 10 सेकेंड या 30 सेकेंड ऐसा ही चलता है। वो 2-2.5 घंटे में क्लियर हो जाती है गेम। अपनी गेम आपको कंप्लीट करनी है। एक मूव और दूसरे मूव के दरमियान कितना वक्त आप यूज कर सकते हैं इसमें? कोई हम आपके जो करियर है उस पर एक नजर डालते हैं। जैसे कि हमने कहा 1996 में फिर आपने गुजरात में खेला, फिर बॉम्बे चेस एसोसिएशन के तहत जो टूर्नामेंट हुआ उसमें पार्टिसिपेट किया, नेशनल चिल्ड्रन चेस चैंपियनशिप में आपने पार्टिसिपेट किया, उसके बाद 21st नेशनल चेस चैंपियनशिप 1998 में पार्टिसिपेट किया, फिर वो दौर आया जब आपने कॉमनवेल्थ चेस चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट किया 1999 में। इसके बारे में बताइए, कॉमनवेल्थ चेस चैंपियनशिप के लिए कहां गए? और आपकी उन दिनों मुझे याद है स्पोर्ट्स स्टार में आपका फोटो आया था जब आपने नेशनल टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट किया था। कॉमनवेल्थ चेस चैंपियनशिप में आपने तहलका मचा दिया था। 10 साल की उम्र में आप इंटरनेशनल प्लेयर बन गए थे, उसके बारे में बताइए। नेशनल मैंने स्टार्ट जब किया उसके बाद, और फिर एशियन यूथ चैंपियनशिप आपने 2001 में पार्टिसिपेट किया। तो इतनी कम उम्र में इंटरनेशनल प्लेयर बन के कैसा लगा, और वहां पर आपने कौन कौन से चैलेंजेस का सामना किया, किस किस को हराया, किस कंट्री के खिलाफ खेला? ये कई मुद्दत पहले की बात है। ये लगभग उस वक्त हमारे पास, ये 20 साल पुरानी बात है। उस वक्त हमारे चैंपियन रहे थे सरजी आयनव, वो ग्रैंड मास्टर थे। कुछ पाकिस्तान के भी आए थे, आयम लोधिया आए थे। किस जगह खेला आपने? ये बीकानेर में हुआ था, राजस्थान में। ये दोनों टूर्नामेंट्स बीकानेर में ही हुए थे। एक तो कॉमनवेल्थ हुआ था। कितनी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था? कॉमनवेल्थ में तो सभी कॉमनवेल्थ कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। एशियन में सिर्फ एशियन में। यू वर द यंगेस्ट प्लेयर इन द टूर्नामेंट? आई वाज द यंगेस्ट, जस्ट 10 years old. I played under 12. I was 10. तो उस वक्त आपने बहुत शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया, और फिर ऐसा लगता था कि फैसल फारूक और साथ में कॉमरेड गौहर ये जो हैं, तो ये दोनों इन्होंने भी इंटरनेशनल स्पोर्ट्स पार्टिसिपेशन की थी। तो ऐसा लगा कि फैसल फारूक एक ऐसा तारीखी एक दौर आया है जो कि यहाँ काया पलट देगा, चेस के सिनारियों को बदल देगा। लेकिन फिर एक लल आया, फिर एक पॉज आया, 20 साल का पॉज। 20 साल आपने चेस नहीं खेला, उसकी वजह क्या? वो क्या है, हालांकि आपको नौकरी मिली चेस की वजह? चेस की वजह से। मैं एसआरओ के तहत, मतलब मैं ऑब्वियसली जॉब, आई गॉट जॉब इन एजुकेशन डिपार्टमेंट, आई एम टीचर दिस टाइम। तो ये पॉज ऐसा था कि यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर कुछ ज्यादा नहीं था। बुक्स चाहिए थी, कंप्यूटर्स चाहिए थे। उस वक्त कंप्यूटर्स हाथ में अवेलेबल नहीं थे, तो बहुत महंगा हुआ करता था, लगभग 60,000 का उस वक्त पे। दैट वुड उन दिनों बुक्स भी नहीं मिलती थी। बुक्स तो यहाँ मिलती नहीं है मेरे पास। आपके डैडी और कॉमरेड अब्दुल रशीद जो टूर्नामेंट मुनासिब करते थे, उनको पैसा जमा करना पड़ता, कोई स्पॉन्सर नहीं था, कुछ नहीं था। मेरे पास इस वक्त भी बुक्स लगभग 4 लाख 5 लाख की होंगी, सिर्फ बुक्स चेस पे। और उस वक्त तो दौर था। ये बच्चे देख के आपको वो जमाना याद आता है? आप देखिए दोबारा से एक मंजरनामा बदल गया है। बहुत सारे न सिर्फ
अच्छी उम्र के लोग, ये है ग्रैंड मास्टर हरि कृष्णा थे, आए थे अभी हरि कृष्णा। हाल ही में जो फिडे रेटिंग टूर्नामेंट हुआ था, छोटे छोटे बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं। कैसे याद है आपकी जो ना माजी के झरोकों में झांकने का मौका मिलता है आपको, छोटे छोटे बच्चे? इस वक्त एक प्लेयर है कश्मीर का, वो छोटा सा अंडर 7 खेलता है, हमजा उसका नाम है। उसको उसमें मुझे अपनी झलक दिखती है दैट आई यूज्ड टू बी लाइक हिम। वो बहुत तेज है, ही इज क्विक। तो ये जो चेस है, इस खेल की अहमियत क्या है हमारे समाज में, हमारे स्पोर्ट्स कल्चर में? अभी ये प्रोविंशियल चेस टूर्नामेंट हुआ, जी जी जी, उसमें आपने पार्टिसिपेट किया और आपने ये टूर्नामेंट जीता, जो कि हाल ही में ऑर्गेनाइज किया था कश्मीर चेस एसोसिएशन ने। इसमें बहुत सारे बच्चों ने पार्टिसिपेट किया। ये जो देखिए लड़कियां खेल रही हैं, बहुत तेज रैपिड चेस खेल रही है। रैपिड चेस में और नॉर्मल चेस में क्या फर्क है? रैपिड आधे घंटे की गेम होती है। इसके बाद आता है हमारा ब्लिज और ब्लड। ब्लिज होता है 5 मिनट, अपोनेंट को 5 मिनट, आपको 10 मिनट में गेम हो जाएगी खत्म। इसमें सोचने का टाइम बहुत कम मिलता है। और जो हमारा नॉर्मल है, नॉर्मल में 1 घंटा 1.5 घंटा आपको मिल जाता है। अपोनेंट को भी मतलब 3 घंटे की गेम हो जाती है, 3 साढ़े 3 घंटे में गेम ओवर होती है। ये प्रोविंशियल चेस चैंपियनशिप जो हुई हाल ही में, जी इसी महीने हुई है जी, तो 6 से 9 सितंबर जी। इसके बारे में बताइए, इसमें आपने कौन कौन सी कैटेगरीज रखे थे? क्या आपने ये इसमें ब्लिज रखा था या नॉर्मल? नहीं, ये नॉर्मल चेस था। इसमें कितने पार्टिसिपेंट्स थे इसमें? अप्रोक्सीमेटली मोर देन 60 इट वुड बी। More than 60 participants of different age groups. Of different age groups. From under 7 to senior citizens. Senior citizens थे, मोहम्मद शरीफ और उसके बाद बच्चे भी थे जी। तो सब ने पार्टिसिपेट किया वहां पे जी। कौन सा आपके मुंह जो आपके अपोनेंट थे, ये देखिए आप उस तरफ हैं जी, तो आपकी गेम क्या थी और कितने पॉइंट्स आपने हासिल किए? यहाँ पे आप कंसंट्रेट कर रहे हैं, तो कौन कौन से मूव्स रहे, कौन कौन से अपोनेंट्स रहे? खास तौर पे आपका मास्टर मूव क्या था? इसमें कोई मास्टर मूव नहीं होती, ये बस प्लान चलता रहता है, वो एग्जीक्यूट करना पड़ता है। आपने किस किस के अगेंस्ट खेला मैंने, और कितने पॉइंट्स अल्टीमेटली हासिल किया? आउट ऑफ 7 आई गॉट 5.5। आई वाज अनबीटन इन द टूर्नामेंट। 4 गेमें मैंने जीती हैं और 3 ड्रॉज, तो दैट मीन्स 5.5। तो सेकंड पोजीशन किसको हासिल हुई? सेकंड पोजीशन हमारे नदीम, अच्छा, नदीम साहब को मिली। जी जी। इसमें वादी कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों से लोग आए हुए थे, मुझे याद है कि बारामूला से भी कुछ लड़के आए थे। बारामूला से भी आए थे। हमारे साहिल रशीद हैं, ये जिनके साथ इस वक्त मैं खेल रहा हूँ। हाँ। तो ये कुलगाम से हैं, बडगाम से भी थे। कैसा लगता है आपको, हमारा टैलेंट कैसा है खास तौर पे जो वादी? वो डॉक्टर अख्तर हैं हमारे वेटरन प्लेयर, ये डॉक्टर एजाज अख्तर हैं और शरीफ साहब हैं। हाँ, ये हमारे वेटरन साहब, देखिए ही इज अ सीनियर सिटीजन। दोनों सीनियर सिटीजन हैं, दोनों वेटरन प्लेयर हैं। दोनों की गेम अभी भी ऐसी है जैसे लग रहा है कि मतलब ये बस तहलका मचा देंगे। अच्छा, देखिए इससे पहले जो फिडे रेटिंग टूर्नामेंट हुआ था जी, वो भी यहाँ पे हुआ, जिसमें ग्रैंड मास्टर्स और मास्टर्स ने पार्टिसिपेट किया। कई नेशनल प्लेयर्स ने पार्टिसिपेट किया जिन्होंने फिर बेहतरीन चेस का मुजाहरा किया। आप समझते हैं कि फिडे रेटिंग टूर्नामेंट ज्यादा से ज्यादा होने चाहिए प्रोविंशियल चैंपियनशिप के साथ? जितने स्टेट चैंपियनशिप, जितने टूर्नामेंट्स होंगे उतना हमारा जो रेटिंग खिलाड़ियों की बढ़ेगी, रेटिंग बढ़ेगी और एक्सपोजर मिलेगा एक दूसरे के साथ खेलने के लिए। हमारे पास अभी भी वो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, मतलब बहुत कोशिश हो रही है हमारे जम्मू कश्मीर। अच्छा, ये देखिए खिलाड़ी नोट करता है, या आप देखिए मूव्स खेलते हैं जी, आप अपना मूव भी नोट करते हैं, अपोनेंट का भी नोट करते हैं और आपका टाइमर बीच में लगा हुआ है। तो ये नोट करने की अहमियत क्या है? और ये नोटेशन जो हैं ABCD लिखा होता है चेस बोर्ड पे एक तरफ और दूसरी तरफ 1 2 3 4 ये होता क्या है? ये 64 खाने हैं इसमें, 64 स्क्वायर्स के नाम है। अगर हम ये लेफ्ट से लेके, इफ आई एम वाइट, लेफ्ट से लेके राइट तक 8 स्क्वायर्स आते हैं, ABCD। ये छोटा सा लड़का है जो बाईं तरफ है, ये भी बड़ा अच्छा टैलेंट। जी जी जी, नाम क्या? अयान, मोहम्मद अयान। अच्छा, आप बता रहे थे चेस बोर्ड के बारे में। हाँ, 64 स्क्वायर्स के नाम होते हैं। एक साइड से आपने देखा A to H और 1 to 8 है, हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली, यानी A और 1 जी। तो हो गया खाने को बोलेंगे A1। तो A1 का मुंह है, फिर आप जाएंगे हम A को पीस उठा के, मतलब से नाइट, इट इज नाइट मतलब घोड़ा, नाइट C3 खेलना है। अच्छा,
تو ہر ایک موو کو ریکارڈ کیا جاتا ہے, ہر ایک موو کو نوٹ کیا جاتا ہے, ہر ایک آپ گیم جا کے کو پھر اپنی گیم کو اینالائز کر سکتے ہیں. ایسے ہی ہم جو بکس میں نے بولا ایز آئی سیڈ ایز اے مینشنڈ ارلیئر, تو وہ بکس پہ بھی ایسے ہی بڑے پلیئرس کی گیمز ہوتی ہیں جن کو بہت ساروں نے اینالائز کیا ہوتا ہے. اگر ایسا ہوتا ہے تو ایسا ہوگا, تو وہ ہم کو بہت ہیلپ کرتا ہے. چیس ایک واحد گیم ہے جس کو اسپیس میں بھی کھیلا گیا ہے, اور یہ ایسی گیم ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ کھیل کھیلنے سے چاہے کسی بھی عمر میں آپ کھیلنا شروع کریں, یہ آپ کو ذہنی بیماریوں سے بچاتا ہے. اور سائنٹسٹ نے کہا ہے کہ الزیمر بیماری جو ہے, جو ڈیمنشیا جیسی بیماریاں ہیں, اس سے دور رہنے کا یہ بہت اچھا طریقہ ہے. تو آپ کو کیا فائدہ ملا ہے چیس کھیل کے؟ چیس بہت اچھی گیم ہے. اٹ از جسٹ لائک واٹ وی سے آرٹ. جس کو سمجھ آتا ہے ہی لو دیٹ, چاہے وہ ہماری نظر میں وہ کچھ نہ ہو, لیکن دوسروں کو وہ آرٹ پسند آتا ہے. اٹ از دا چیس. جس کو سمجھ آتا ہے ہی لوز دا بیوٹی آف اٹ. اٹ از جسٹ لائک دا آرٹ. تو بچوں کو کتنا اس میں رجوع کرنا چاہیے, ماں باپ کو کتنا اپنے بچوں کو چیس کی طرف لینا چاہیے؟ باقی سپورٹ آؤٹ سائڈ جو آپ کھیلتے ہیں میجر سپورٹس, اس میں بھی پارٹیسپیٹ کریں, لیکن یہ کھیل تمام کھیلوں میں آپ کو اسسٹ کرتا ہے. پڑھائی میں کتنا اثر انداز ہو سکتا ہے یہ کھیل؟ یہ بہت اچھی گیم کرنا پڑتا ہے. یہ بہت اچھی گیم ہے. یہ آپ کو فوکل رکھتی ہے, بالکل ہی مطلب دھیان آپ کا نہیں بھٹکتا. بس ہر کوئی بچہ اس کو سیکھنا چاہیے. پھر آگے کیا ہوتا ہے وہ رب تک ہے. نہیں, پڑھائی میں کچھ پڑھائی میں ہاں ڈسٹریکشنز آپ کی بہت ساری ہوتی ہیں چیس کھیلتے ہوئے, لیکن آپ کا ذہن اور دماغ بالکل چیس بورڈ پہ ہوتا ہے. اسی طرح بچے جب پڑھتے ہیں, اگر دائیں طرف ڈسٹریکشن کوئی بھی ہو, لیکن ان کا فوکس چونکہ چیس کی وجہ سے امپروو ہوا ہے, تو یہ پڑھائی میں بھی فائدہ مند ہو سکتا ہے. اٹ ہیلپس اے لاٹ. آپ کیا کرتے ہو کہ اگر آپ پڑھائی کرتے ہو کہیں پہ, آپ بس اپنا فوکس چاہیے ہوتا ہے آپ کو. دیکھیے, آپ نے چیس ایسوسیشن جو J&K چیس ایسوسیشن کشمیر کی پروونشل چیس ایسوسیشن جو ہے, تو ان کے پاس یہ انڈور ہال نہیں تھا, لیکن اب ان کو یہ بہت خوبصورت انڈور ہال مل گیا. بہت پولو گراؤنڈ میں جو انڈور اسٹیڈیم ہے, وہاں پہ آپ کو یہ ڈیڈیکیٹڈ ہال ہے جہاں پہ آپ ٹورنامنٹس کرتے ہیں. اور یہ ٹورنامنٹ جو پروونشل آپ نے جیتا, اس کے بعد اسٹیٹ چیمپئن شپ کب ہوگی؟ اور کہا جاتا ہے کہ فروری 2023 میں ایک فیڈے ریٹنگ ٹورنامنٹ پھر سے ہونے والا ہے. دسمبر میں آئی گیس ادھر اٹ وڈ بی ان سری نگر دا ٹورنامنٹ آف اسٹیٹ, یا جموں میں ہوگا. اگر ہم جموں میں کیا تو اوبویسلی جموں پروونس کے بندے وہیں پہ ہوں گے. جموں پروونس میں جو ونرس رہے ہیں وہ کھیلیں گے, وہ 10 پلیئرس کھیلیں گے, اور کشمیر کے ٹاپ 10 کھیلیں گے اگینسٹ ایچ ادر. تو وہ اسٹیٹ ہوگا, اسٹیٹ سے پھر ٹاپ سیڈڈ جو ہوں گے وہ نیشنلز کھیلیں گے. یہ بتائیے, یہ جو گرینڈ ماسٹر بنتے ہیں نا, گرینڈ ماسٹر بننے کے لیے آپ کے لیے ضروری ہے فیڈے ریٹنگ ٹورنامنٹ کھیلنا, تبھی آپ کی ریٹنگز ملیں گی. آپ اگر گرینڈ ماسٹر بننا چاہیں گے, آپ کو کیا کرنا ہے؟ اس کے لیے پہلے بہت سارے نارمز ہیں. کچھ ٹورنامنٹس جیتنے ہیں, فیڈریٹڈ جیتنے ہیں, نیشنل جیتنے ہیں, تب جا کے آپ کوئی نارم حاصل کرتے ہو. آئی ایم پہلے انٹرنیشنل ماسٹر, پہلے ایف ایم ہوتا ہے, فیڈے ماسٹر, آئی ایم, اس کے بعد انٹرنیشنل. ہمارے یہاں کشمیر میں کوئی ہے گرینڈ ماسٹر؟ نہیں, ہمارے کشمیر میں اس وقت تو بالکل بھی نہیں ہے, لیکن چاہتے ہیں کہ کوئی ہو انٹرنیشنل ماسٹری یا فیڈے ماسٹری کوئی بنے. بھارت میں 50 سے زیادہ گرینڈ ماسٹرز ہیں جی. تو آپ کو لگتا ہے کہ کشمیر کا کوئی کھلاڑی گرینڈ ماسٹر بننا چاہیے؟ اچھا یہ بتائیے, عام لوگ یہ دیکھ رہے ہوں گے پروگرام, وہ سوچ رہے ہوں گے گرینڈ ماسٹر بننے کا کیا فائدہ ہے؟ کیا فائدہ ملتا ہے ایز اے پروفیشنل گرینڈ ماسٹر؟ اگر آپ چیس ایز اے کریئر پرسو کرتے ہو تو پہلی چیز آپ کو پیسوں کی قلت محسوس نہیں ہوگی. یعنی اسپانسر دائیں بائیں سے آئے گی, ہر سائڈ سے آتے ہیں. آپ کی ٹرپس کا وہ پورا خرچہ ہوتا ہے, آپ کے رہنے کا, کھانے کا, پینے کا, اور آپ کو پیسہ دیا جائے گا, آپ کی سیلری. اور اگر آپ جیتتے ہیں, ادھر سے جو پرائز منی ہوتی ہے وہ بالکل ٹیکس فری رہتی ہے. کوئی بھی جاب کریں, چاہے ہم گورنمنٹ جاب بھی کریں, اس پہ ٹیکس لگتا ہے, بٹ دا منی یو گیٹ فرام اسپورٹس اٹ از ٹوٹلی ٹیکس فری. دیٹس ونڈرفل. تو آگے آپ کا کیا ارادہ ہے؟ آگے ابھی میں خود کہہ سکتا ہوں کہ مطلب میں زیادہ چیس نہیں کھیل سکتا, بس اب حالات جس طرف لے جائیں. کوچنگ کی طرف بھی آ سکتے ہیں آپ؟ ہاں, کوچنگ میں سوچ رہا ہوں کچھ بچوں کی کروں. آپ آخر میں والدین کو اور بچوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اپنے کریئر کو مد نظر رکھ کر,
کہ وہ چیس کو اپنائیں اور کس حد تک اپنائیں؟ چیس بہت اچھی گیم ہے، سب کو کھیلنا چاہیے، اور ایز اے کریئر اگر ہم کشمیر سے سٹارٹ کریں، کشمیر کا ماحول اتنا بیوٹیفل ہے، ہمارے 6 منتھ تو مطلب ویسے ضائع ہی ہوتے ہیں کمروں میں ہی. انڈور آپ چیس کھیل سکتے ہیں؟ تو اس وقت اینڈرائڈ ہے chess.com ایپلیکیشن ہے. کمپیوٹر کے ساتھ بھی آپ کھیل سکتے ہیں؟ کمپیوٹر چھوڑیے، فون پہ آپ کے پاس پلے اسٹور پہ آپ کو 2 بیسٹ ایپس اویلیبل ہیں، chess.com اور LIChess LIChess. تو وہاں پہ آپ سیکھ سکتے ہیں، کھیل سکتے ہیں انٹرنیشنلی، جہاں پہ آپ بہت سارے انوویشن. ورلڈ نمبر 1 کے ساتھ بھی آپ کھیل سکتے ہیں، ان کی گیمز کے اگینسٹ ان کی گیمز اسٹڈی کر سکتے ہیں ادھر، اور فالو chess.com پہ. چلیے ہم یہ امید کرتے ہیں کہ یہ کھیل ہماری ریاست میں، ہماری جموں کشمیر میں بھی اسی طرح پنپے گا جیسے کہ دنیا بھر میں پنپ رہا ہے. فیصل فاروق، آپ ہمارے پروگرام میں آئے، چیس کے بارے میں آپ نے جانکاری دی، آپ کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو دوستو اب چلتے ہیں پروگرام کے آخری مرحلے میں دوبارہ سے عمران گل کے پاس. ناظرین، چیس کے بارے میں یہ بات چیت سن کے ہماری بھی جو ہے کچھ دیر ذہنی ورزش ہو گئی، اور پروگرام کے آغاز میں ہم نے آپ کی خدمت میں ورلڈ کپ فٹ بال کا کچھ ذکر کیا، اور یہ بات ہوئی تھی کہ پروگرام کے آخر پر ICC ورلڈ T20 کی بات کریں گے. انگلینڈ کی ٹیم نے دوسری بار جو ہے ٹائٹل حاصل کر لیا، لیکن جو بات ہم یہاں کریں گے وہ یہ ہے کہ کئی ایکسپرٹس نے ورلڈ کپ کے دوران یا ورلڈ کپ سے پہلے کچھ پریڈکشنز کی کہ کون سی ٹیمیں فائنل میں پہنچیں گی. بھارت کے گریٹ لیجنڈ سنیل گواسکر نے کہا تھا کہ آسٹریلیا اور بھارت کی ٹیمیں فائنل میں پہنچیں گی، بھارت چیمپئن بنے گا. بے شک اپنی ٹیم کو جو ہے فارمر پلیئرز بیک کرتے ہیں، اور بھارت کی ٹیم بہت سٹرونگ تھی جب ورلڈ کپ میں کھیلنے گئی، تیاری کے ساتھ گئی. AB ڈی ویلیئرز نے کہا کہ نیوزی لینڈ اور بھارت کی ٹیمیں فائنل میں پہنچیں گی، بھارت کی ٹیم جیتے گی. اسی طرح سے باقی پلیئرز نے بھی فور کاسٹ کیا، یہاں تک کہ فینز نے بھی جو ہے سوچا تھا کہ کون سی ٹیمیں فائنل میں پہنچیں گی، کون سی ٹیمیں سیمی فائنل تک کوالیفائی کریں گی. تو کچھ کھلاڑیوں کے بارے میں بھی یہ کہا گیا تھا کہ کچھ کھلاڑی اثر ڈالیں گے، خاص پرفارمنسز دیں گے. تو بین سٹوکس نے جب پہلا میچ کھیلا افغانستان کے خلاف 2 رنز بنائے. اس کے بعد جب دوسرا میچ آئرلینڈ کے خلاف انہیں کھیلا جس میں بلاخر بارش گری اور پھر انگلینڈ وہ ڈکورتھ لیوس میتھڈ پر ہار گیا، 6 رنز بنائے. فینز نے اور کچھ ایکسپرٹس نے یہ کہا کہ بین سٹوکس کا جس طرح ODI کرکٹ سے ریٹائرمنٹ ہو گیا اور اب ٹیسٹ ٹیم کے کیپٹن ہیں انگلینڈ کے، وہیں پر ٹھیک ہیں وائٹس میں اور ریڈ بال کرکٹ میں، تو شاید ان کی جگہ جو ہے وائٹ بال کرکٹ میں نہیں ہے. لیکن ثابت کر دیا بین سٹوکس نے جب سری لنکا کے خلاف ان نے ایک ایسی اننگ کھیلی جو ریزن بنی انگلینڈ کی سیمی فائنل انٹری میں. اگر سری لنکا کے خلاف انگلینڈ کی ٹیم وہاں ہار جاتی ایک کرنچ سچویشن میں، انگلینڈ کے آگے کے بیٹسمین آؤٹ ہو گئے تھے، سری لنکا کے خلاف میچ نہیں جیتے تو سیمی فائنل میں نہیں پہنچتے. تو انگلینڈ کی ٹیم جب سیمی فائنل میں پہنچی وہاں پر تو ایلیکس ہیلز اور جاس بٹلر کا شو تھا، اور اس کے بعد فائنل میں کرنچ سچویشن میں جو 50 بین سٹوکس نے بنائی وہ اس ورلڈ کپ کی سب سے بہترین اننگ تھی. اور یہ کرکٹ نے پروو کر دیا کہ کرکٹ کو پریڈکٹ کرنا، فور کاسٹ کرنا خطرے سے خالی نہیں ہوتا ہے. ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام سے کھیل اور کھلاڑی کی ٹیم کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. پیمنٹ فیل؟ لیکن پیسے تو کٹ گئے، گئی میری محنت کی کمائی. ہو جائے گی بھرپائی، فکر مت کرے میرے بھائی. اگر ڈیجیٹل ٹرانزیکشن فیل ہو جائے اور اکاؤنٹ سے پیسے کٹ جائے تو بینک وقت سے پیسے لوٹائے گا، ورنہ کمپنسیشن کی فراہمی نہیں تو RBI کے ombudsman سے شکایت کریں آپ. یا بل میری فیس. RBI کہتا ہے جانکار بنیے، چوکنے رہیے.